بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، نماز دین اسلام کا اہم جزو ہے۔ اس کے بغیر دین ہی مکمل نہیں، ہمارا ایمان ہی مکمل نہیں ہوتا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جس نے جان بوجھ کر ایک نماز کو چھوڑ دیا تو گویا اس نے کفر کیا، گویا وہ اسلام کو ترک کر کے کفر اختیار کر لیا، وہ اسلام سے ہی خارج ہو گیا۔ تو اس لیے نماز مسلمان پر فرض اور لازم ہے۔ انسان جسی بھی حالت میں ہو، سفر میں ہو، حضر میں ہو، نماز سے اس کو رخصت نہیں ہے۔ اگر انسان بیمار ہے، وہ نماز کھڑے ہو کر نہیں پڑھ سکتا، اس کو بیٹھ کر پڑھنے کا حکم ہے۔ اگر بیٹھ کر نہیں تو وہ لیٹ کر نماز پڑھ سکتا ہے۔ اگر لیٹ کر بھی نہیں پڑھ سکتا تو وہ اشاروں کے ساتھ نماز پڑھے۔ تو گویا نماز کسی بھی حالت میں چھوڑی نہیں جا سکتی، نماز سے کسی بھی حالت میں رخصت نہیں ہے۔ ہم مسلمان ہیں کہ اپنے دنیا کے چھوٹے چھوٹے فلائٹ لیٹ ہو گئی، اور جب فلائٹ لیٹ ہو گئی تو پھر نماز جو میں نے مس کی تھی اس کا پھر مجھے افسوس ہوا کہ کاش میں نماز کو نہ چھوڑتا، کہ آج فلائٹ تو لیٹ ہی تھی مگر نماز کو میں وقت پر ادا کر لیتا۔ مگر جب اس نے یہ ایئرپورٹ پر یہ منظر دیکھا تو پھر اسے رہا نہ گیا، اس نے موبائل نکالا اور اس کی ویڈیو بنائی تاکہ یہ لوگوں کو بھی لیسن جائے، لوگوں کو بھی اس منظر سے کچھ سیکھنے کو ملے کہ ہمیں ہر حالت میں نماز کو ادا کرنا ہے، ہم ہر حال میں نماز کو ادا کریں گے، کسی حال میں بھی نماز کو نہیں چھوڑیں گے۔ ناظرین، ایسے واقعات دنیا میں بہت ہی کم دیکھنے کو ملتے ہیں۔ آج کل پکا مسلمان، سچا مسلمان، نماز کا پابند، دین کا رکھوالا کم ہی دیکھنے کو ملتا ہے۔ خاص کر عورتوں کی حالت تو زیادہ ہی غیر ہے، کیونکہ عورتیں گھر میں ہوتی ہیں، گھر کے کام کاجوں میں، بچوں کو سنبھالنے میں اور باہر شاپنگ کے دوران وہ نماز کا تو بالکل ہی نہیں خیال کرتی۔
नमाज उनकी कई कई मिस हो जाती हैं, उनको पता ही नहीं होता कि आज कितनी नमाजें पढ़ी हैं और कितनी रह गई हैं। मगर इल्ला माशाअल्लाह ऐसी ख़वातीन जिसको हमने आज वीडियो में देखा, जो वीडियो में चल रही है, ऐसी ख़वातीन हैं जो अपनी नमाज की हिफाजत करती हैं, क्योंकि उन्हें भी पता है कि हम जहाँ भी होंगे हमने एक दिन अल्लाह के पास जाना है, हमें एक दिन मौत आनी है, एक दिन हमारा हिसाब होना है। वहाँ पर हमारे सबसे पहला सवाल नमाज का ही होना है। नमाज में कामयाब होंगे तो हम जन्नत के हकदार बनेंगे। अगर जन्नत के हकदार बनना चाहते हैं तो नमाज को कायम करेंगे। तो ये वो चीज़ें हैं कि जब इंसान ये चीज़ें सोचता है तो फिर उसकी नमाज नहीं छूट सकती, क्योंकि उसको अपनी आखिरत याद आती है। वो फिर दुनिया को छोड़ देता है, दुनिया की रंगीनियों को, दुनिया के चंद टके के चंद फ़ायदों को वो छोड़ देता है और आखिरत के फ़ायदे के लिए वो नमाज का पाबंद बन जाता है। दुनिया में ऐसे बहुत से कम वाक़यात होते हैं कि एक इंसान ने नमाज के लिए कोई अपना काम छोड़ा तो वो उसके लिए कामयाबी का ज़रिया बन गया। एक इंसान ने अपनी दुनियावी काम के लिए, अपने दुनियावी पैसे के लिए, अपनी दुनियावी तरक्की और शोहरत के लिए जब उसने उस चीज़ को छोड़ा और नमाज अदा की तो उसके लिए वो कामयाबी का ज़रिया बन गई। तो हम आज मुसलमान जो नमाज़ों को छोड़ देते हैं, नमाज़ों में सुस्ती का शिकार है। फजर की नमाज के वक्त मसाजिद की अगर हम हालत देख लें तो हमारे दिल खून के आंसू होते हैं कि चंद मुसलमान हैं, 2 मुसलमान 3 मुसलमान जो सिर्फ फजर की वक्त उठकर नमाज अदा करते हैं, बाकी ख्वाब गफलत की नींद में सोए होते हैं, उनको जगाने वाला भी कोई नहीं होता। शैतान उनके ऊपर पहरा दे रहा होता है कि यहाँ पर सोए रहना, उठना ना। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि इंसान जब सुबह फजर के वक्त सोता है, मुसलमान जब सुबह फजर के वक्त सोया होता है तो शैतान उसको थपकी दे रहा होता है कि कहीं ये नमाज के लिए उठ ना जाए, क्योंकि फजर का वक्त होता है बरकत वाला, रहमतों वाला। हम उसके दौरान सोए हुए होते हैं। अल्लाह ताला से हम दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला हमारे ईमानों को मजबूत फरमाए, हमें मुकम्मल कामिल मुसलमान बनाए, नमाज का पाबंद बनाए, हमारी औलाद को, हम खुद और हम सब को, उम्मत मुस्लिमा को नमाज का पाबंद बनाए। आमीन सुम्मा आमीन।